अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़ख़र। मुस्लिम लीग नवाज़ को अपने सख्त बयानिए का बोझ उठाना पड़ेगा और लगता यह है कि मुस्तक़बिल करीब के अंदर जो डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसका सबसे ज़्यादा खमियाजा मुस्लिम लीग नून भुगतने जा रही है, क्योंकि एक जानिब सेनेट इलेक्शंस हैं और दूसरी जानिब ब्रॉडशीट का केस है। और सख्त बयानिए का जो नुकसान है उसकी एक हल्की सी मिसाल आज बसबील तज़किरा आपके साथ करता हूँ कि आज हमज़ा शहबाज की दरख्वास्त ज़मानत सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई और सुप्रीम कोर्ट ने वो दरख्वास्त ज़मानत रद्द कर दी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने हमज़ा शहबाज के वकील से पूछा कि आपकी इस दरख्वास्त ज़मानत की ग्राउंड क्या है। क्या ये मेरिट के ऊपर दरख्वास्त ज़मानत आपने दायर की है या हार्डशिप्स की बुनियाद पर आपने ये दरख्वास्त दायर की है, जिस पर उनके वकील ने कहा कि हार्डशिप्स ग्राउंड्स के ऊपर हमने ये दरख्वास्त दायर की है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा चल निकल, दरख्वास्त फारग हो गई उनकी। खैर, अब हम आते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ। दो मामलात हैं जो इस वक्त जिसके लिए हुकूमती पॉलिसी साज़ों ने अपनी हिकमत अमली तय की है, और इसका मैं बार बार आपसे कहता रहूँ अपने वीलॉग्स के अंदर कि ब्रॉडशीट का वाहिद और मकसद इस वक्त जिस तरीके से इसको उछाला जा रहा है, इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि किस तरीके से नून लीग को प्रेशराइज़ करके अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर लेके आया जाए, ताकि उसका जो बयानिए की शिद्दत है ना सिर्फ वो कम हो बल्कि टेम हो के उनके पास बैठी रहे। लेकिन ऐसा होता मुझे नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि नून लीग ने भी अपनी एक बहुत हार्ड पोजीशन ले ली है और उस पर से अभी वो वापस आने में तैयार नहीं। और इस हार्ड पोजीशन के अंदर उन्होंने अपने दोस्तों को क्या पैगाम दिया ये मैं आपको अपनी अगली वीडियो में बताऊंगा। लेकिन इसके साथ साथ जो डेवलपमेंट्स हैं वो ये है कि कल ISI के हेडक्वार्टर के अंदर आर्मी चीफ की भी बड़ी अहम मुलाकात हुई और वहाँ पे भी कुछ ख़ास प्लानिंग्स के ऊपर तबादला ख्याल भी हुआ है। अब ब्रॉडशीट की तरफ आते हैं। ब्रॉडशीट आपको मैंने बताया था कि एक ऐसा मामला है जो खुलता चला जा रहा है, और ना सिर्फ खुलता चला जा रहा है बल्कि अपनी लपेट के अंदर बेशुमार शख्सियात को लेता चला आ रहा है। लेकिन हमारे हुकूमत और हमारे हुक्मरान चूँकि इस वक्त बहुत ज़्यादा बाइस्ड हैं और अपने बाइस्ड नज़रियात की वजह से वो सिर्फ़ और सिर्फ नून लीग पर फोकस किए बैठे हैं। और नून लीग ने भी चूँकि जो फॉरेन फंडिंग केस का ममनुआ फंडिंग वाले मामलात हैं उसको इस तरीके से उजागर किया है, जिसको अब ब्रॉडशीट के ज़रिए बैलेंस करने की कोशिश की जा रही है कि अब ने ये उठाया, अब हम ये वाला मामला उठाएंगे ताकि मामला बैलेंस रहें। और अब जो ब्रॉडशीट के लिए तहकीकाती कमेटी बनी है उसमें सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज जस्टिस अजमत सईद को इसका सरबराह बनाया गया है, जिस पर नून लीग ने सख्त तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। मैं यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूँ कि ये वो जज साहिब हैं जिन्होंने नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ सिसिलियन माफिया का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया था, जो आज भी मीडिया के अंदर उनके हवाले से बहुत ज़्यादा मकबूल है। और आपको ये भी मैं बताता चलूँ कि जिस वक्त सन 2000 में ब्रॉडशीट के साथ मुआहदा हुआ उस वक्त जस्टिस अजमत सईद साहब नैब के डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल थे और 2000 में वो स्पेशल प्रोसिक्यूटर तैनात हुए। ये जो हैं SCS कोटेकना केस आपको याद होगा कि ये बेनज़ीर भुट्टो और आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ कायम किया गया था, और इसमें भी वो एहतसाब कमीशन, उस वक्त के एहतसाब कमीशन की जानिब से इनके ख़िलाफ़ पेश होते रहे हैं। तो इनका एक बैकग्राउंड इस हवाले से नैब से कुर्बत, उस वक्त की फ़ौजी आमरीत के साथ भी कुर्बत, और ये चीज़ें तो इसमें मौजूद हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि ये उस वक्त नैब के डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल थे जब नैब ने ब्रॉडशीट के साथ एग्रीमेंट भी किया था, और उन्होंने बाद में चूँकि बहुत ज़्यादा अहम पोस्टों पे रहे, हाई कोर्ट के जज रहे, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे, फिर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज के तौर पर रिटायर हुए हैं, तो इस मामले को उन्होंने कभी टेकअप नहीं किया। दूसरी जानिब इमरान खान के हवाले से भी यही कहा जाता है कि ये इमरान खान के कुछ उनको पसंदीदगी भी है उनकी, और ये शौकत खानम के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मेंबर भी हैं, और इनका इंतखाब की जो वजूहात हैं वो ख़ास तौर पर पनामा केस के अंदर जिस तरीके से इन्होंने एसेट्स की डेफिनेशन निकाली थी, एक ख़ास डिक्शनरी के अंदर, ब्लैक डिक्शनरी के अंदर से एक लफ्ज़ की डेफिनेशन निकाल के और उस डेफिनेशन के तहत एसेट्स के मीनिंग्स तलाश करके और फिर नवाज़ शरीफ को पारा किया था। तो ये तमाम चीज़ें डेफिनेटली हुकूमत के और हुकूमत के मुआवनीन के ज़ेर में थी जिस वक्त उन्होंने जस्टिस अजमत सईद का बतौर चेयरमैन इंक्वायरी कमीशन तकर्रर किया। लेकिन अब ये भी बहुत ज़्यादा ट्रिकी मामला चल गया है, क्योंकि एक जानिब ब्रॉडशीट ख़ुद बहुत बुरे तरीके से एक्सपोज हो गई, दूसरी जानिब नैब का जो किरदार आया, ख़ुद उनको पैसे देने में एक गलत कंपनी, एक गलत बंदे को 15 मिलियन दे दिए, इनको 29 मिलियन दे दिए।
تو اس قسم کے بھی بڑے نیب کے اوپر بھی بہت انگلیاں اٹھ رہی ہیں، اور میں نے آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو یہ بھی کہا تھا کہ اس پر از خود نوٹس لینا چاہیے چیف جسٹس سپریم کورٹ کو، اور نیب کے پورے اس ٹائم کا، اس ٹینیور کا فورنزک آڈٹ ہونا چاہیے۔ لیکن اب یہ چونکہ براڈ شیٹ کا طوفان صرف اور صرف جو فورن ایسٹس ہیں 200 شخصیات کے، وہ 200 شخصیات میں سے 199 کا کوئی ذکر آئے گا نہیں آئے گا، لیکن صرف ایک شخصیت کا ذکر آتا رہے گا، اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ کون ہے۔ دوسری جانب جو سیاسی فرنٹ ہے اس کے اوپر بھی خاصی گہما گہمی ہو گئی ہے۔ اب آپ کو معلوم ہے کہ سینٹ کے الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، اور سینٹ کے الیکشن کے لیے حکومت نے ایک خاص اپنی صف بندی کر لی ہے، اور جس کے تحت پی ٹی آئی پنجاب میں بھی اکثریت حاصل کرنے کے لیے اپنا جوڑ توڑ کر رہی ہے، اسی طریقے سے کے پی میں، بلوچستان میں، سندھ کے اندر وہ اکثریت حاصل اس وجہ سے نہیں کر سکتے کہ وہاں پہ پیپلز پارٹی کی بڑی سویپنگ میجورٹی ہے، تو اس کو تو چھڑا نہیں جا سکتا، وہاں سے ان کو جو بھی حصہ ملے گا۔ اب پنجاب کے اندر خاص طور پر ذمہ داری لگا دی گئی ہے چودھری سرور کی، چودھری برادران کی، شہزاد اکبر کی اور عثمان بزدار کی۔ ان کی میٹنگ سے حوالے سے میں آپ کو بریف کر چکا ہوں کہ کس طریقے سے نون لیگ کے لوگوں سے رابطہ کیا گیا اور ان کو خریدنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس کے باوجود پرائم منسٹر عمران خان کو یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ اگرچہ ابھی تک ہمیں اس میں کوئی کامیابی نہیں ہو سکی نون لیگ کے لوگوں کو توڑنے کی، لیکن اس کے باوجود ہم پنجاب سے سینٹ کی 9 سے 10 نشستیں جیت سکتے ہیں، اور اسی بنیاد پر عمران خان نے چودھریوں کو یہ کہا ہے کہ آپ سینٹ کے لیے اپنے 3 امیدوار دیں، جبکہ اصل اعداد و شمار کے مطابق وہ صرف 1 سیٹ لے کے جا سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کو اگر 3 سیٹوں کی یقین دہانی کرائی گئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی نہ کسی جگہ پر کوئی نہ کوئی گڑبڑ تو ضرور چل رہی ہے، اور حملہ ڈیفینیٹلی صرف مسلم لیگ نون پر ہی ہوگا، کیونکہ نون اس معاملے میں ان کی سیٹیں زیادہ ہیں اور وہ اپنا جوڑ توڑ بھی ان کا اتنا زیادہ نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی اس معاملے میں ابھی نون لیگ کے ساتھ کھڑی ہے۔ دوسری جانب آ جاتے ہیں کے پی کے میں پی ٹی آئی کی اکثریت ہے، لیکن وہاں پر جے یو آئی بھی موجود ہے اور ایک اس کا اچھا خاصا دھڑا ہے، اور اب حکومتی حکمت عملی کے تحت شاہ فرمان جو گورنر کے پی کے ہیں ان کی یہ ذمہ داری لگائی گئی ہے کہ وہ جے یو آئی کے ناراض دھڑے سے مراد ہے مولانا گل نصیب، مولانا شرانی، حافظ حسین احمد اور دیگر، ان سے رابطہ کریں اور ان کی سمپتھیز حاصل کریں سینٹ الیکشن کے لیے، تاکہ وہاں سے ان کے گروپ کو توڑ کر یا ان سے ڈیفیکشن کرا کر یا سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ووٹس لے کر سینٹ کے اندر اپنی پوزیشن کو مستحکم کیا جا سکے۔ اب بلوچستان میں تو ویسے ہی باپ ہے، باپ سے مراد وہ باپ نہیں، باپ سے مراد ہے بلوچستان عوامی پارٹی جس کا مخفف ہے بی اے پی کے ساتھ مل کر بھی اب ایک پورا پلان ہے وہاں پر ہم نے کس طریقے سے سینٹ کو اپنے قبضے میں لینا ہے۔ تو بنیادی طور پر جو سینٹ کے حوالے سے حکمت عملی حکومت کی بن رہی ہے وہ صرف اور صرف نون لیگ کو ٹارگٹ کر کے اپنے لیے میکسیمم سیٹس حاصل کرنا ہے، اور جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کل بھی کہ جو معاملات اس وقت چل رہے ہیں اس کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا رول بہت زیادہ ٹرکی ہو چکا ہے، کیونکہ کچھ لوگ ہیں جو پی ڈی ایم کی سپورٹ کرنا چاہتے ہیں اور کچھ لوگ ہیں جو حکومت کی سپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اور یہ اب ایک ذاتی مفادات کا بھی ایک ٹکراؤ کی سچویشن بن گئی ہے۔ اب اس میں دیکھتے ہیں کہ سیاست بچتی ہے، اصول بچتے ہیں یا روایات بچتی ہیں، کیونکہ عمران خان وہ شخصیت ہیں جو ہمیشہ اس بات کے داعی رہے ہیں کہ میں کرپشن کے خلاف ہوں، اور دوسری جماعتوں کو توڑ کے اپنے لیے حمایت حاصل کرنا یا غیر جمہوری طریقوں سے اپنے لیے میکسیمم ووٹ حاصل کرنا، میرا خیال ہے یہ ان کو زیب نہیں دیتا، اور ان کو اپنے اس طرز عمل پر غور کرنا چاہیے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔